Assalamu alaikum, students of class 6. So, once again, I am before you with a new video. So, in this video, uh, we are going to tell you a story about the curious robots. ओके, तो क्यूरियस रोबोट जो हमारा करंट जो लेसन है इससे चल रहा है। तो इसमें हमने अभी तक इसमें हमने पढ़ा है कि ओके 2121 का ये समय होते हैं या ईयर्स होते हैं, यानी आज से 100 साल आगे की यहाँ पे बात हो रहा है। तो उस वक़्त क्या होगा, इंसान जो है वो उस धरती पे बहुत ख़त्म हो चुका होगा। आलमोस्ट तकरीबन कम से कम यानी 1000 के करीब ही इंसान यहाँ पे इस दुनिया में मौजूद है। तो यहाँ पे हमने बात किया था कि ये जो रोबोट्स है यहाँ पे एक वर्कशॉप में काम कर रहा है, ये लोग एक वर्कशॉप में काम कर रहा है ये सब। फिर क्या हो रहा है, फिर वहाँ पे एक वर्कशॉप में काम कर रहा है और ये सारे जो रोबोट्स है यहाँ पे जो निक नॉक है, ये नया रोबोट्स है, ये फिक्स ऑल के निगरानी में उसकी सुपरविजन में ये काम कर रहा है। ओके, फिर दोनों की बातें होते हैं कि ये इंसान को पहली बार देख रहा होते हैं, उसको देख के वो अजीब सा महसूस करते हैं। ओके, फिर उसके बाद क्या होते हैं, हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ से हमने कल यहाँ तक फिनिश किया था। ओके, तो ये जो इंसान था वो कुछ रोबोट्स को लेके आया था। ओके, उनके साथ आया था, उनके निगरानी में उनके वो जो रोबोट था उसका बॉडीगार्ड था। फिर क्या हुआ हम यहाँ से देखेंगे। फिर आज हम यहाँ से पढ़ेंगे। ओके, यहाँ से द ह्यूमन स्टेप आउट ऑफ द कार surrounded by the four escort robots. He looks a bit small in comparison to them. जो ह्यूमंस था, इंसान था, वो कार से बाहर आते हैं और उसको गिरा हुआ है। ओके, उसके इर्द गिर्द 4 रोबोट्स उसकी बॉडीगार्ड बैठा है। ही लुक्स अ बिट स्मॉल, यानी वो जो इंसान है वो उसका जो गाइड है या उसका जो बॉडीगार्ड रोबोट्स है उनसे वो थोड़ा उसका कद छोटा है। What a strange creature! It looks such a silly thing. तो निग्नोक जब उसको देखते हैं तो निग्नोक बोलते हैं, यानी ये कितना अजीब मखलूक है। ओके, उसको देख के बोलते हैं ये कितना अजीब मखलूक है। इट लुक्स सच अ सिली थिंग। इसको देख के बहुत ही हंसी आती है, अजीब सा मखलूक है, बहुत ही अजीब सा। तो फिक्स ऑल कहते हैं डोंट अंडर एस्टिमेट ह्यूमन। ओके, दे आर superior to us robots. They can perform any action they want to. फिक्स ऑल अपने शिष्य से, अपने शागिर्द से कहता है, तुम इंसान की यानी शक्ल व सूरत पे या उसकी कद पे मत जाओ। तो ये देखने में तो हमसे छोटा है, लेकिन उसको अंडर एस्टिमेट मत करो। ओके, उसको तुम छोटा मत समझो। ये इंसान जो होते हैं बहुत ही ख़तरनाक होते हैं। दे आर सुपीरियर टू अस रोबोट। जी, हम रोबोट से भी बहुत महान होते हैं, रोबोट से भी बहुत उनके पास पावर होते हैं, ताकतवर होते हैं। दे कैन परफॉर्म एनी एक्शन दे वांट टू। ये जो इंसान है ये कुछ भी कर सकता है। ओके, ये कुछ भी कर सकता है, जो भी मन में आए ये कर सकता है। तो robots, the supervising robots, sees the human and joins the conversation between Fix All and Nick Knock. मोबर्ट जो था यानी एक उनका सुपरवाइजर था ना, द सुपरवाइजिंग रोबोट, यानी जो सुपरवाइज करता था उन सारे रोबोट जो वहाँ पे काम करता था उन सब की निगरानी करता था। तो सीज द ह्यूमंस, उसने इंसान को आते हुए देखा, एंड ज्वाइन द कन्वर्सेशन, और वो बातचीत में शामिल हो गया फिक्स ऑल एंड निक नॉक के।
نک ناک جو ایک دوسرے سے باتیں کر رہا تھا، آپ ان کی کنورسیشن میں، ان کی بات چیت میں، کنورسیشن کا مطلب ہوتے ہیں بات چیت، ان کی بات چیت میں آپ وہ بھی شامل ہو گیا، کون؟ موبوٹ۔ اب موبوٹ ان سے کہتا ہے ایون دوز ایکشن وچ روبوٹس کانٹ پرفارم، یعنی یہاں تک وہ ایکشن بھی، وہ عمل بھی، یعنی وہ کام جو روبوٹ نہیں کر سکتے ہیں، یعنی وچ روبوٹ کانٹ پرفارم، یعنی جو روبوٹ نہیں انجام دے سکتے ہیں، اس کو بھی انسان کر دیتے ہیں۔ فکس آل، اب فکس آل کہتا ہے کوائٹلی، اوکے، چپکے سے یا آہستہ سے، یس، اوکے، چپکے سے وہ بولتے ہیں ہاں اس نے صحیح کہا، دے کین گیو آرڈر ٹو روبوٹس، ڈسٹرائی دیم اور کنسٹرکٹ نیو ونس، بولتے ہیں دیکھیں، یعنی جو انسان ہے کین گیو آرڈر ٹو روبوٹس، وہ یعنی روبوٹس کو کیا کر سکتے ہیں؟ آرڈر دے سکتے ہیں، وہ روبوٹ کو آرڈر دیتے ہیں، ڈسٹرائی دیم، اگر ان کو پسند نہیں آیا وہ روبوٹ کو ختم بھی کر دیتے ہیں، اور کنسٹرکٹ نیو ون، اور اس روبوٹ کے جگہ پہ وہ نیا روبوٹس بناتے ہیں، اس کو کنسٹرکٹ کرتے ہیں، اس کی تعمیر کرتے ہیں۔ They can even destroy other human beings. In fact, they are very fond of doing this. اور یہ جو انسان ہوتے ہیں بہت ہی خطرناک چیز ہے، یہ انسان دوسرے انسانوں کو بھی مار دیتے ہیں، ان کو بھی ڈسٹرائی کرتے ہیں، ختم کرتے ہیں۔ انفیکٹ اصل میں، حقیقت میں، اوکے، حقیقت میں جو انسان ہوتے ہیں یہ کیا ہے؟ دے آر ویری فونڈ آف ڈوئنگ دس، ایسا کرنے میں یہ لوگ بہت ماہر ہے، یا ایسا کرنے میں ان کو اچھا لگتا ہے۔ پھر موبوٹ بولتے ہیں دے ڈو ناٹ ایون ہیو ٹو فالو آرڈرس اف دے ڈونٹ وانٹ ٹو۔ پھر موبوٹ ان سے کہتے ہیں یہ جو انسان ہوتے ہیں، یہ جو آرڈرس ہوتے ہیں، جو حکم ہوتے ہیں، اوکے، یا جو قانون ہوتے ہیں، اس کو بھی وہ فالو نہیں کرتے ہیں، اس کے حساب سے بھی یہ لوگ کام نہیں کرتے، اگر یہ لوگ نہیں چاہتے ہیں تو اس کے حساب سے بھی نہیں کرتے ہیں، یہ کام جو اپنے من میں آئے وہی کرتے ہیں۔ پھر